الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده لا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يعمل سوءا اور جو شخص کوئی برا کام کر بیٹھے او یظلم نفسہ یا اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھے ثم یستغفر اللہ پھر اللہ تعالی سے بخشش مانگے یجد اللہ غفورا رحیما تو وہ پائے گا اللہ تعالی کو انتہائی بخشنے والا انتہائی مہربان صدق اللہ ومن اصدق من اللہ قیلا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه گرامی قدر سامعین حضرات محترم، درس قرآن مجید کا ایک سلسلہ ہمارا چل رہا ہے سورۃ البقرہ میں۔ انشاءاللہ الرحمن وہ تسلسل میرے رب نے چاہا تو اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ چلے گا۔ آج کی رات کی مناسبت سے چند گزارشات اللہ کے قرآن اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرامین سے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے اور سنیں گے اور انشاءاللہ عمل کی نیت سے سنیں گے۔ حضرات محترم، جو احباب اتوار کے درس میں موجود تھے ان کو بات بخوبی یاد ہوگی کہ شب بارات کی حقیقت، اس کے اعمال اور اس سے مناسبت رکھنے والے ہمارے معاشرے کے رسم و رواج، ان پہ اتوار کے درس میں بات ہو چکی ہے۔ بار بار ان باتوں کو دہرانا یہ مناسب بھی نہیں ہے، لیکن چونکہ بہت سارے ساتھی ایسے ہوتے ہیں کہ جو ایک نشست میں موجود نہیں ہوتے، وہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، اور ویسے بھی ہم اتنا بات کو یاد بھی نہیں رکھ پاتے، وقت گزرتا ہے تو سبق بھی ہم بھولنا شروع ہو جاتے ہیں۔ چونکہ آج کی رات ہے جسے ہم عرف عام میں شب بارات کہتے ہیں۔ شب یہ فارسی کا لفظ ہے، اور ہمارا دین فارسی نہیں، ہمارا دین عربی ہے۔ شب فارسی کا لفظ ہے اور فارسی ایران میں بولی جاتی ہے۔ جن جن عبادات کا نام فارسی میں مشہور ہوا تو ان چیزوں کے اندر بہت سارے رسم و رواج اور خرافات وہ ایرانی لوگوں کی جانب سے آئے ہیں، روافض کی جانب سے آئے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں
बगौर इन चीज़ों का मुतालिया भी इंशाअल्लाह रखना है, उलमाए किराम से पूछ कर इंशाअल्लाह हमने अमल करना है। इंसान मेहनत भी करे, कारोबार करता है, मेहनत भी करता है और नफ़ा की बजाय वो नुकसान पे नुकसान किए जा रहा है, तो मेरे भाई ऐसे कारोबार का कोई फ़ायदा पहुंचा उसे? हर जी शऊर इंसान कारोबार करता ही इसीलिए है, तिजारत करता ही इसीलिए है कि मुझे नफ़ा पहुंचे। अगर एक बार वो नुकसान उठाता है तो फिर कदम फूंक फूंक के रखता है, फिर हर अपने से ज्यादा तजर्बाकार शख्स से मुशावरत करके चलता है। लेकिन हमें क्या हो गया कि हम दीन के मामले में इतने सादा हैं कि बचपन में जो बात हमारे कान में पड़ी, हमने बुजुर्गों से सुनी, बड़ों से सुनी, मुआशरे से सुनी, दादी अम्मा नानी अम्मा से सुनी, बस वही चीज़ हमारे दिलों में जगह बनाती गई और वही चीज़ हमारा दीन बन गया। मेरे भाइयों, पढ़ा लिखा दौर है, आप पढ़े लिखे लोग हैं, हम सबकी ये जिम्मेदारी है कि आंखें बंद कर कर दीन के मामले में हमें नहीं चलना, बल्कि इंशाअल्लाह तहकीक का दामन थामना है। किसका भाई? तहकीक का दामन थामना है। एक आसान सा नुस्खा है कि अगर कोई शख्स आपको कहता है कि भाई ये इबादत है, ये इबादत है, ये इबादत है, तो आप अगर कहीं पे आपकी सुई अटक रही है, उसकी बात आप नहीं ले पा रहे या दिल तस्लीम नहीं कर रहा, तो आप उससे सवाल कर सकते हैं कि भाई ये जो आप फजीलत बयान कर रहे हैं, लाजमी बात है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई होगी, हदीस पाक में मौजूद होगी, तो इसके अरबी अल्फाज क्या हैं? ये इतना सवाब, ये इबादत, तो भाई इसके अरबी अल्फाज क्या हैं? यहीं पर सारी बात खुल जाएगी कि ये बात अरब से आई है या अजम से आई है। बात समझ शरीफ में आ गई है जी। इसलिए इंशाअल्लाह आंखें बंद करके नहीं चलेंगे, बल्कि आंखें खोल के रखनी है, इंशाअल्लाह तहकीक करनी है। शैतान हमारा दुश्मन है। तो अर्ज ये कर रहा था कि आज की रात को शब बारात कहते हैं। शब कौन सी जबान का लफ्ज है? फारसी का लफ्ज है। अब जहां से नाम इसका फारसी में पड़ा, तो वहां पे अब हमें एहतियात भी बहुत बरतनी होगी। काम भी वो करना है जो बिल्कुल पाकीज़ा और महफूज हो, और उस काम को मिलावट से भी इंशाअल्लाह बचा के करना है। कहीं मिलावट वाली चीज हम ना, मिलावट वाला अमल ना आ जाए हमारी जिंदगी में। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आज की रात की मुनासबत से पिछले सबक में भी ये बात आप दोस्तों के गोश गुजार हो चुकी है कि इस रात के फजीलत की मुनासबत से कई सारी रिवायात किताबों में मौजूद हैं। ये अलग बात है कि तकरीबन रिवायात ज़ईफ़ हैं। हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ज़ीदा मजदूह उन्होंने भी लिखा है, और अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने और बड़े बड़े बुजुर्गों ने लिखा है कि ये जितनी रिवायात हैं सब क्या हैं। लेकिन याद रखिए, हर ज़ईफ़ रिवायत काबिल तर्क नहीं होती है। एक होती है मन घड़त, एक होती है ज़ईफ़। मन घड़त बात को लेना जायज़ नहीं है, लेकिन उसमें कहीं ज़ौफ़ आ गया, कमज़ोरी आ गई, किसी रावी के क़ुव्वत हाफ़िज़ा की वजह से या किसी वजह से, या उसको निस्यान हो जाता है। बहुत सारी तारीफ़ें हैं ज़ौफ़ की, तो वहाँ पर क्या है देखा जाएगा कि इसकी तायीद में और कोई रिवायात भी आती हैं या नहीं आती हैं। तो इस रात की मुतलकन फजीलत के हवाला से हमें कई रिवायात मिलती हैं। उन रिवायात में कमज़ोरी ज़रूर है, लेकिन चूँकि मुतअद्दद रिवायात हैं, इसलिए बिल्कुल या इनकार कर देना, आज की रात की फजीलत का इनकार कर देना, यह भी दयानतदारी के खिलाफ है। बिल्कुल इनकार नहीं, लेकिन मैंने अर्ज किया कि छन्नी फिर भी लगानी है भाई, समझ आ गई है। फिर भी टटोल टटोल के कदम रखना है, कदम आगे बढ़ाना है, कहीं कोई मामला खतरनाक ना पेश आ जाए। तो बार सूरत आज की रात के हवाले से जो जो बातें मशहूर हैं मुआशरे में, जैसा कि इतवार के दर्स में अर्ज किया कि जनाब अली इस रात में कुरान नाजिल हुआ, ये बात भी हम पढ़ चुके कि वो कौन सी रात थी जिसमें कुरान उतरा। लैलतुल क़द्र है, और लैलतुल क़द्र शाबान में नहीं होती बल्कि
رمضان میں ہوتی ہے. اس پر قرآن مجید کی کئی آیات ہیں. لہٰذا میرے بھائیوں، دیانت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم نے قرآن مجید کے اسلوب کے خلاف نہیں جانا انشاءاللہ. نمبر 2، اس رات میں ہی اعمال تقسیم ہوتے ہیں، اسی رات میں ہی عزت و ذلت کے فیصلے ہوتے ہیں. اولاد کس کس کو ملنی ہے اس سال کے اندر، کون کون اس سال میں دنیا میں آئے گا، کون کون اس سال میں دنیا سے جائے گا، یہ معاشرے میں باتیں مشہور ہیں. تو قرآن مجید نے یہ بات کہہ دیا، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے قرآن مجید کو برکت والی رات میں نازل کیا ہے. کون سی ہے برکت والی رات؟ لیلۃ القدر. آگے فرمایا فیہا یفرق کل امر حکیم، فرمایا وہی برکت والی رات تو ہے جس میں سارے حکمت کے فیصلے کیے جاتے ہیں. تمام امور کے فیصلے سال بھر کے جس رات میں ہوتے ہیں وہ وہی برکت والی رات ہے. اور وہ رات کون سی ہے؟ لیلۃ القدر ہے. یہ مسئلہ بھی ہم پڑھ چکے، تفصیل سے اس پر بات ہو گئی. میں اشارتاً بات کو آپ دوستوں کے سامنے رکھتا جا رہا ہوں. نمبر 3 کہ جناب اس رات کے حوالہ سے ایک خاص ہمارے اندر جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ سارا سال اگر ہم قبرستان نہیں گئے تو چلے گا، مگر اس رات قبرستان جانا قضا نہیں ہونا چاہیے. اہتمام سے لوگ قبرستان جاتے ہیں، قبرستانوں کو پکنک پوائنٹ بنا دیا جاتا ہے. مرد کیا خواتین کا بھی ایک جمع غفیر ہوتا ہے وہاں پر. ہمارے شیخ فرما رہے تھے کہ یہاں پر یہ ڈرگ روڈ سے آتے ہوئے کہیں قبرستان کے پاس سے فرمایا کہ ایک بار گزر رہے تھے تو وہاں پہ اعلان ہو رہا تھا. یہ ہمارے حضرت نے فرمایا کہ اعلان ہو رہا تھا. ہم نے اعلان خود سنا کہ بھئی جتنے زائرین آئے ہوئے ہیں وہ چائے پی کر جائیں گے. قبرستان میں کیا پی کر جائیں گے؟ قبرستان میں باقاعدہ ہوٹلنگ شروع ہو چکی ہے. تو پکنک پوائنٹ بنا کہ نہ بنا بھائی؟ اب ایمان سے بتائیں، جہاں پہ دسترخوان لگ رہے ہوں، جہاں پہ کھانا پینا چل رہا ہو، جہاں پھولوں کی پتیاں نچھاور ہو رہی ہوں، جہاں بے پردہ خواتین بن سنور کے گئی ہوئی ہوں اور رات ہو اور وہاں پہ من چلے لوگ بھی موجود ہوں، ایمان سے بتائیں وہاں اللہ کی رحمت آئے گی یا اللہ ناراض ہوں گے؟ اس لیے میرے بھائیوں میں نے عرض کیا کہ سنبھل کے چلنا ہے. اس رات کی فضیلت کا بالکل بھی انکار نہیں ہے، لیکن جتنا بڑھا چڑھا کر بیان کیا گیا اس کا اقرار بھی نہیں ہے. سمجھ آ گئی ہے نا؟ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو حد سے بڑھا کر بیان کی جاتی ہیں. جب چیز حد سے بڑھ جاتی ہے تو وہ حد اعتدال سے نکل جاتی ہے. نہ افراط کرنی ہے نہ تفریط کرنی ہے، نہ حد سے گھٹانا ہے اور نہ حد سے بڑھانا ہے. جتنا ہمیں معیار شریعت نے دیا ہے اسی معیار کے مطابق انشاءاللہ رکھیں گے تو یہ کیا ہوگا؟ دیانتداری ہوگی. اور اسی کا نام ایمان اور اسلام ہے. اسلام سلامتی. اسلام کیا ہے؟ سرنگوں ہو جانا. مسلمان اللہ کے حکم پہ سر جھکانے والا یا اللہ کے حکم کے خلاف اپنے حکم کو شریعت بنانے والا. اللہ کے حکم پہ سر جھکانے والا مسلمان ہے. اپنی چاہت کو دین بنانے والے کا نام مسلمان نہیں ہے میرے بھائی. تو اس لیے آج کی رات میں قبرستان جانا فی الواقع آج اگر ہم دیکھیں تو یہ اتنا ایک قبیح اور نازیبہ فعل ہو چکا ہے کہ اس کو چھوڑنا، ترک کرنا ہر مسلمان پر لازم ہے. آج اس معاشرے کے اندر جو کچھ چل رہا ہے، میں نے اتوار میں عرض کیا تھا کہ اگر جانا بھی ہے تو گو کی روایت وہ بھی ضعیف ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اس روایت کے بھی الفاظ کیا ہیں کہ آپ علیہ السلام زندگی میں کتنی بار گئے؟ ایک بار. رات کے وقت یعنی 15 شعبان کی رات کو ایک مرتبہ گئے ہیں اور گھر والوں کو جگایا نہیں ہے اور اپنے صحابہ میں سے کسی کو ساتھ لے کر بھی نہیں گئے ہیں، اکیلے گئے ہیں. اندھیرا تھا، وہاں صحابہ سے چراغاں بھی کروایا نہیں ہے اور پھولوں کی پتیاں بھی شہداء اور صحابہ کی قبروں پر نچھاور نہیں کی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے گئے ہیں، اندھیرے میں دعائیں مانگی ہیں، خوب دعائیں مانگی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو اگر زندہ کرنا ہے تو پھر زندگی میں ایک مرتبہ اس میں عمل ہو جائے، لیکن شہر کا قبرستان وہ ڈھونڈنا ہوگا جس میں سناٹا ہو، جس میں آپ کے بنا کوئی دوسرا ممکن ہے. دل رکھیں گے جی؟ قبرستان تو ویسے بھی اللہ اکبر شہر خاموشاں ہیں میرے بھائی. اللہ اکبر. کبھی جایا کریں دن میں جایا کریں، قبرستان سے ہو کے آیا کریں، ٹوٹے کتبے پڑھا کریں، ٹوٹی قبروں کو دیکھا کریں اور اپنی موت اور آخرت اور مٹی میں مل جانے کو یاد کیا کریں. میرے بھائیو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
کہ دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے جیسے کہ لوہے کو پانی لگنے سے زنگ لگ جاتا ہے، اور لوہے کا زنگ آگ کی بھٹی میں ڈالنے سے اترتا ہے، اور دلوں کا زنگ اتارنے کے لیے دو ریگمار دیے ہیں اللہ نے، ہاں جی، دو طریقے دیے ہیں اللہ نے دلوں کا زنگ اتارنے کے لیے۔ نمبر ایک، فرمایا کثرت سے قرآن مقدس کی تلاوت کیا کرو، کثرت سے قرآن مجید پڑھا کرو، اس سے بھی دلوں کا زنگ اترتا ہے اور دلوں میں ایمان کا نور آتا ہے، دل شفاف ہو جاتے ہیں۔ نمبر دو، فرمایا کثرت سے موت کو یاد کیا کرو، اپنے مر جانے کو یاد کرو، قبر میں چلے جانے کو یاد کرو، بے بس ہو جانے کو یاد کرو، اور وہاں قبر کی اندھیری کوٹھڑی کے احوال کو یاد کرو، اور وہاں پہ فرشتوں کا آنا یاد کرو، وہاں کی بے بسی کو یاد کرو، کیڑوں مکوڑوں کی خوراک بن جانے کو یاد کرو، اور اس کے بعد لامتناہی سلسلہ ہزاروں لاکھوں سال تک بے یار و مددگار اکیلے قبر کی اس کوٹھڑی میں پڑے رہنے کو یاد کرو۔ میرے بھائیو، جب انسان اس تصور سے اپنی موت کو یاد کرتا ہے تو دل سے دنیا کی چاہت نکل جاتی ہے، دل سے خواہشات نکل جاتی ہیں، گناہوں کی لذات و شہوات نکل جاتی ہیں، اور دل سے زنگ اترتے اترتے اللہ اس کے دل کو ایمان کے لیے منور فرما دیتی۔ تو انشاءاللہ ہم موت کو یاد کریں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، صرف اس رات میں قبرستان نہیں جانا بلکہ ساری زندگی جانا ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا جی۔ لیکن اس رات میں اگر کوئی دلیل دیتا ہے جانے کو کہ آپ علیہ السلام نے منع کب کیا، بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس کو سنت بنانا ہوتا تو ہر شب برات کو جاتے یا نہ جاتے؟ جیسے آپ علیہ السلام ہر جمعہ والے دن جمعہ پڑھاتے نہیں پڑھاتے؟ بولو بھائی، پڑھاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان کے روزے اہتمام سے رکھتے نہیں رکھتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اعمال آپ دیکھیں اہتمام سے ہوتے۔ اگر یہ میرے نبی کی سنت ہوتی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو اس کی تعلیم دینا ہوتی، تو آپ علیہ السلام زندگی میں ایک بار نہیں بلکہ بار بار تشریف لے جاتے۔ پھر اگلی بات ذرا سمجھنے کی ہے، اگر ہم اسی بات کو لے لیتے ہیں تو یاد رکھیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کوئی ایک صحابی، اچھا پہلے تو یہ بتائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین اولین سیکھا کس نے ہے؟ صحابہ نے۔ صحابہ نے عمل کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر عمل ہوا، اور وہ دین آج ہمارے اندر اس لیے محفوظ ہے کہ صحابہ کے عمل سے ہو کر آیا ہے، صحابہ نے اس پر عمل کر کر دکھایا ہے۔ اس رات میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا قبرستان جانا اگر امت کی تعلیم کے لیے ہوتا تو بتائیے صحابہ کرام ہم سے پیچھے رہتے؟ جی یہ کیسے ہم صحابہ کے حبدار ہیں؟ ادھر کہتے ہیں کہ صحابہ ایمان میں کھرے اور سچے ہیں، صحابہ میرے نبی کے سچے عاشق ہیں، اور ہم کہتے ہیں نہیں، جو دین ہمیں سمجھ آیا، جو عمل ہمیں سمجھ آیا، وہ 1.25 لاکھ صحابہ کو سمجھ نہیں آیا۔ میرے بھائیو، زیادتی اور ظلم ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس لیے زندگی میں ایک بار جائیں، لیکن اس اہتمام سے جیسا کہ عرض کیا۔ اس کے علاوہ کیا ہے؟ یہ کمکمیں اور پٹاخے اور یہ تو ویسے خرافات ہیں، یہ تو عقل ہی نہیں مانتا ان چیزوں کو۔ اس کے علاوہ اگر ہم اور آگے چلیں تو پھر اس میں کیا ہے جناب، باقاعدہ میسج چل رہے ہوتے ہیں، میسج چل رہے ہوتے ہیں، بھائی خطائیں معاف کرنا، گناہ معاف کرنا، میسج کر رہے ہیں، لیکن کبھی حقیقت میں کسی بھائی کے پاس جا کر اس کے پاؤں پکڑے ہیں اس رات میں ہم نے؟ بولو، اگر ہم نے گناہ معاف ہی کرانے ہیں تو بھائی ٹھیک ہے، ارادہ کریں، یہاں سے اٹھیں گے، اور ہر ایک کو پتا ہے میرا کون سا بھائی مجھ سے ناراض ہے، میری بہن مجھ سے ناراض ہے، میرے عزیز مجھ سے ناراض ہیں، میرے دوست مجھ سے ناراض ہیں، میں نے فلاں کا مال کھایا ہوا ہے، میں نے فلاں کو دھوکہ دیا ہوا ہے، میں نے فلاں پہ بہتان لگائے ہوئے ہیں۔ آج ہم یہاں سے جائیں اور جا کر ایک ایک کے پاؤں پکڑ کے معافی مانگیں۔ پھر انصاف کا تقاضا تو یہ ہے کہ موبائل سے باہر آئیں، میسیجنگ سے باز آئیں، اور پھر ریئل میں جائیں اور جا کر پاؤں پکڑ کے معافی مانگیں۔ بنتا ہے نہیں بنتا؟ بھائی اگر یہ کرنا ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ بہت ڈرے ہوئے ہیں کہ آج میرے نامہ اعمال میں کہیں کچھ اور نہ لکھ دیا جائے۔ یاد رکھیے یہ رات فی نفسی ہی تو اس کی کچھ فضیلت ہے، لیکن جتنا معاشرے میں اس کو بتا اور بنا دیا گیا اتنی، یہ ساتھی آگے ہو جائیں جی، یہ جگہ خالی پڑی ہے، آگے تشریف لیں ماشاءاللہ، آپ بھی تھوڑا تشریف لیں، یہ جگہ خالی پڑی ہے، ہمت کریں ماشاءاللہ، ہمت کریں، پیچھے جگہ خالی کریں جی، ساتھی تشریف لا رہے ہیں ماشاءاللہ، جزائے خیر عطا فرمائیں۔ اس کے علاوہ جو کل کا روزہ ہے، روزے کے حوالے سے بھی جو بات عرض کی گئی تھی کہ دیکھیں
اس رات کی عبادت کے حوالے سے تو کئی ساری روایات ہیں، لیکن روزے کے حوالے سے صرف ایک روایت ہے اور وہ بھی ضعیف ہے، اور تمام محدثین اور فقہا نے اس روایت پر عمل کو ناقابل اعتبار قرار دیا ہے، اس نسبت سے کہ یہ 15 شعبان کا دن ہے اور 15 شعبان کا روزہ ہے۔ ہاں میں نے عرض کیا تھا کہ اگر روزہ رکھنا ہے بالکل رکھیں، کوئی انکار نہیں ہے، لیکن اس رنگ میں لے آئیں، ایام 20 کے روزے، 13ویں کا روزہ رکھیں، 14ویں کا رکھیں، پھر 15ویں کا رکھ لیں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ اس میں کیا ہوگا؟ کوئی شک و شبہ عمل میں نہیں رہے گا۔ ایک روزے کے بدلے اللہ کتنے روزوں کا ثواب دیں گے؟ 10 ایک روزے کے بدلے 10 روزے، پھر دوسرے کے بدلے 10، پھر تیسرے کے بدلے 10، کتنے ہو گئے؟ اب ہم نے نہ تو کل 13ویں کا رکھا، نہ آج 14ویں کا رکھا، لیکن کل ہم رکھنے کے لیے تیار ہیں۔ ایسا ہے کہ نہیں؟ کیوں بھائی؟ یاد رکھیے میرے بھائی، آپ جیسے عمل کریں آپ کی مرضی ہے، کوئی زبردستی کا سودا نہیں ہے، لیکن میں آپ کو سچا، کھرا، ستھرا، صاف راستہ بتا رہا ہوں، آگے آپ کی اپنی مرضی ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ ہم دین میں زیادتی کرنے والے نہ بن جائیں۔ جو دین میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اسی دین کو لے کے چلنا ہے میرے بھائی۔ علیکم بسنتی، آپ علیہ السلام نے فرمایا تم پر میری سنت کو اختیار کرنا لازم ہے۔ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو، حضرت ابو بکر، عمر، عثمان و علی اور دیگر صحابہ کرام کی سنتوں کو اختیار کرنا بھی تم پر کیا ہے؟ لازم ہے۔ تو اب ان چیزوں کو ہم نے صحابہ کی زندگی میں دیکھنا ہے۔ صحابہ کی زندگی میں ملیں گی قبول ہیں، نہیں ملیں گی کوئی جتنی بھی فضیلت بنا کر پیش کرے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ میں ایک طبیعت ہے میری، میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ دیکھیں بھائی آپ کو جھانسے میں نہ رکھوں، جو چیز حقیقت ہے حقیقت بتا دی جاتی ہے، اور جس میں بناوٹ ہے وہ بھی اس کے بھی چہرے سے نقاب ہٹا کے دکھا دیا جاتا ہے کہ یہ بھی بناوٹ ہے اور اس سے بچیں۔ انشاءاللہ سنت پہ عمل کے جذبے سے جو کام کریں گے دیکھنا اللہ تعالیٰ اس پر اجر کتنا عطا فرماتے ہیں، ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت کا سچا مطیع و تابعدار بنا دے۔ اللہ اکبر۔ اب چلتے ہیں دوسری جانب۔ یہ تو بات الگ ہے کہ انشاءاللہ جتنی چیز ثابت ہے ہم اتنے ہی دائرہ کار میں رہیں گے، اس سے آگے نہیں بڑھیں گے۔ حلوے مانڈے کھا کے ہیں؟ بولو بھائی، ہیں آدھے بولتے ہیں، آدھے سے بھی کم بولتے ہیں۔ نہیں کھائے؟ ماشاءاللہ۔ کھانا اپنے گھر میں بنائیں، روزانہ بنائیں، مگر آج نہیں بنائیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کے علاوہ کھائیں۔ حلوے سے کس کو اختلاف ہے؟ پھر مولوی اور حلوے سے اختلاف، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سمجھ آ گئی ہے؟ روزانہ بنائیں، کوئی کھانا بنائیں، بھائی کھانے سے کوئی اختلاف نہیں ہے۔ جن کھانوں کو دین بنا دیا گیا ہے اختلاف یہاں سے پیدا ہوا۔ کھانے ضرور کھاؤ لیکن کھانوں کو دین نہ بناؤ، کھانوں کو دین نہ بناؤ۔ کیوں؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین پورے کا پورا لے کر آئے اور پورا دین امت کو دے کر چلے گئے۔ اب اگر کوئی ہم اس میں اضافہ کر کے نیا دین بنانے کی کوشش کریں گے تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں، بغاوت ہوگی۔ سمجھ آ گئی ہے جی؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ رہ گیا اس معاملے میں کہ آج کی رات میں ہم نے کرنا کیا ہے۔ بھائی ہم تو اس لیے جمع ہوئے نا کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ وہ جو کچھ ہے یہ تو الحمدللہ آپ کو بات مجھے آپ کو سمجھ آ چکی ہے۔ انشاءاللہ ہم مشکوک عمل نہیں کریں گے، کھرا سچا عمل ہوگا۔ اچھا آج کی رات جو عمل کرنا ہے وہ کیا ہے؟ سب سے پہلی بات کہ آج کی رات کی جو عبادات ہیں نہ فرض ہیں، نہ واجب ہیں، نہ سنت ہیں، صرف مستحب کے درجے میں ہیں۔ کس میں؟ صرف مستحب کا درجہ۔ اور مستحب یوں ہوتا ہے جس کو ہم نفلی عبادت کہہ دیتے ہیں۔ اب اگر کوئی بندہ آج کی رات میں عبادت کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کڑی شرط ہے۔ کڑی شرط کیا ہے؟ کہ سب سے پہلے تو اس کو اپنے اوپر لازم نہ سمجھے، اگر لازم سمجھے گا تو فرض کا درجہ ہو جائے گا۔ سمجھ آ گئی ہے؟ فرض وہ ہوتا ہے جو اللہ نے اختیار کرنے کا حکم دیا ہے، اور آج کی رات میں جاگنا، عبادت کرنا، اللہ نے اس کا حکم قرآن میں یعنی حکم نہیں دیا، فرض نہیں ہے۔ باقی سب سے پہلی بات کہ اپنے اوپر اس کو لازم اختیاری چیز ہے۔ نمبر 2، جو نہیں کر رہا اس کو تان و تشنیع بھی نہ کرے، اس پر اعتراض بھی نہ کرے۔ پھر کیا ہے؟ علیحدہ ہو جائے، خلوت میں چلا جائے۔ اور چونکہ نفلی عبادت ہے تو نفلی عبادات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ادا فرماتے یا گھر میں؟ جی تہجد کی نماز نفلی ہے یا نہیں ہے؟ تہجد جیسی عظیم عبادت
इस उम्मत के पास जितने नवाफिल हैं, तहज्जुद से बढ़कर कोई अजीम नफिल नहीं है। तहज्जुद पढ़ने का हुक्म मस्जिद में नहीं है, कहां पे है? घर में है। समझ आ गई है? तहज्जुद जैसी इबादत का हुक्म जब घर में है, तो फिर इस रात भी अगर नवाफिल पढ़ने हैं तो मेरे भाई कहां पर? जब घर में पढ़ेंगे तो जमात का तस्वुर खत्म, जमात से नहीं है, नवाफिल जमात से नहीं है, आज की रात में नहीं है। सलात व तस्बीह है, जमात से घर में पढ़ें, आपकी खुशी मर्जी, मगर जमात से लोगों को इकट्ठा ना करें, दावत ना चलाएं, ऐलानात ना हो, बाकायदा मुहिम साजी ना हो, बल्कि क्या है, जितना ज्यादा पोशीदा रखा जाए उतना ज्यादा बेहतर है। मस्जिद में नहीं करना, कहां करना है मेरे प्यारे भाइयों? घर में। हमारी माएं बहनें बेटियां भी इसी तरह घर में। मगर सारी रात जागने की जरूरत नहीं है। इसकी वजह यह है कि यह नफली इबादत है, और बसा औकात नुकसान क्या हो जाता है कि रात भर नफली काम में लगे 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 फजर की फर्ज नमाज रह जाती है। आखिर रात में जाके क्या है, फिर नींद का गलबा हो जाता है, फिर गफलत छा जाती है, और फजर की नमाज अव्वल तो रह गई, अगर पढ़ भी लिया तो बिल्कुल गफलत के मारे हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने ईशा की नमाज जमात से अदा कर ली तो गोया उसने आधी रात क़याम किया, और जिसने फजर की नमाज भी जमात से पढ़ ली तो गोया इसने सारी रात क़याम किया। गोया का मतलब क्या है? उसको अजरो सवाब मिला सारी रात की इबादत का। तो अगर रात में जागने के लिए तैयारी हो तो बिल्कुल जागें, लेकिन कोशिश करें अपने आप को थकाना नहीं है, थकाना नहीं है। फिर इस इबादत को हमने तकसीम करना है। मैंने उस दिन भी अर्ज किया था कि मसलन आप 1 घंटा अगर इबादत करना चाहते हैं, क्योंकि मुस्तैदी हो और दिल की चाहत है, जितनी देर करना चाहते हैं, तो उन औकात को तकसीम करें। चंद रकात नवाफिल पढ़ लें, चंद रकात नवाफिल पढ़ लें, उसके बाद कुछ देर अल्लाह के कलाम की तिलावत कर लें, उसके बाद कुछ देर अल्लाह का जिक्र, इस्तिग़फ़ार, आप अलैहि दरूद सलाम, ये सारे जिक्र हैं, ये कर लें। नंबर 4, आखिर में चंद मिनट गिड़ गिड़ा के अल्लाह से दुआएं मांगनी है। आखिर में क्या करना है जी? अगर ये 1 घंटा भी हमने इन आमाल को इंशाअल्लाह दे दिया और पूरी चुस्ती के साथ दे दिया, मुस्तैदी के साथ दे दिया, दिल की खुशी से दे दिया, इंशाअल्लाह ताला वारे न्यारे हो जाएंगे। लेकिन सारी रात बैठे रहें, और अव्वल तो मस्जिद में मैंने अर्ज किया कि है नहीं, फिर मस्जिद में जमा हो जाएं, सारी रात गपशप चलती रहे, इधर से कावे के थरमास आ रहे हैं, इधर से चाय आ रही है, उधर से काफ़ी आ रही है, इधर से बिरयानी आ रही है, हलवा आ रहा है, और सारी रात लंगर चल रहे हैं। मेरे भाइयों, ईमान से बताएं, इससे तो बेहतर था कि सो जाते और नमाज फजर जमात से अदा कर लेते। क्यों भाई? इससे तो बेहतर था कि गुनाहगार होने से बेहतर है इंसान गुनाह से बच जाए। समझ आ गई है जी? बाकी इस रात में कोई मखसूस इबादत नहीं है, ये नुक्ता ज़हन नशीन हो जाए। इस रात में ना कोई नवाफिल मखसूस हैं, जिस तरह हमारे यहाँ मशहूर है कि इस रात को मगरिब के बाद 6 रकात पढ़ें और इस तरतीब से पढ़ें। बिल यकीन ये बिदअत है, नाजायज़ है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन नवाफिल की कोई तरतीब साबित, सहाबे किराम से नवाफिल की कोई तरतीब साबित नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही बुखारी के अंदर मौजूद है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन, कि जिस शख्स ने हमारे दीन के अंदर कोई नया काम जारी किया, दीन के अंदर, बिदअत की तारीफ क्या है? कहां जारी करना? दीन में। कहना जी ये घड़ी पहनना भी, ये घड़ी भी नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में नहीं थी, फिर ये बिदअत नहीं हुई। ये चश्मा भी नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में नहीं था, ये बिदअत नहीं हुआ। ये लाउड स्पीकर नहीं था, ये बिदअत नहीं हुआ। अच्छा जरा बताएं, हम ये घड़ी और चश्मा दीन समझकर इस्तेमाल करते हैं? बोलो भाई, हैं? ये जो बिरयानी बनती है कराची में, क्या ये दीन समझ के बनाते हैं हम? नहीं। लेकिन जो चीज दीन और सवाब समझ के की जाए और मेरे नबी के जमाना में ना हो, वो क्या बनेगी? वो बिदअत बनेगी, और वो अल्लाह के यहां मरदूद है। दुनिया के एतबार से तरक्की करें। आप अलैहिस्सलाम के जमाने में ऊंट, घोड़े, गधे, खच्चर पे सफर होते थे, आज कोई करने को तैयार है जी? क्यों? वो दुनियावी तरक्की है। दुनियावी तरक्की के अंदर अइद्दू लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वा, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया, जितना आगे बढ़ सकते हो तरक्की में आगे बढ़ो, दुनिया की तरक्की में आगे बढ़ो, खूब आगे बढ़ो दुनिया की तरक्की में। लेकिन दुनिया के लिए आगे दौड़ लगानी है, आगे देखना है, नई नई इजादात को देखना है। लेकिन दीन में आगे बढ़ना है तो 1400 साल पीछे देखना होगा। दीन में आगे बढ़ना है तो किधर जाना होगा भाई?
1400 साल पहले हमारा दीन कामिल मुकम्मल अकमल हो चुका है। अल्लाह अकबर। तो इस तरतीब से इंशाअल्लाह जब हम अमल करेंगे तो जिंदगी पुरसुकून होगी, अमल भी हो गया और एतदाल से हो गया। अब इस अमल में सबसे अहमियत जिस चीज को है आज की रात में और हमेशा जिंदगी में, सिर्फ आज की रात नहीं, हमेशा जिंदगी में, जो मेरे लिए भी लाजिम है, आपके लिए भी लाजिम है, वो है अपने गुनाहों पर रोना। क्या है जी? आज हम सेहत के एतबार से परेशान हैं, औलाद की तरफ से परेशान हैं, बीवी की वजह से शौहर परेशान है, बीवी शौहर की वजह से परेशान है, और ताजिर तिजारत की वजह से परेशान है, बल्कि हर तबका महंगाई की वजह से तो कम से कम परेशान है ही सही। तो इन सारी परेशानियों, इन सारे के सारे मामलात का जो हल है मेरे भाइयों, और मैं अर्ज करूं कि जो वजह है, इन सारी परेशानियों की जो बुनियादी वजह है वो मेरे आपके गुनाह हैं। क्या है भाई? जहां कचरा पड़ा होगा वहां से बदबू आएगी नहीं आएगी? समझ आ गई है? और अगर हम चाहते हैं यहां से खुशबू आए तो यहां गुलाब के फूल हम अगर कचरा कुंडी पे लगाएंगे तो कभी भी वो खुशबू दे सकते नहीं है। पहले कचरा उठाना होगा, सफाई करना होगी, फिर उसके बाद वहां पे आप अगर जो है ना जी गुलाब के फूल उगाएंगे, इंशाअल्लाह खुशबू महकेगी। लेकिन ये गुनाह हमारे कचरा हैं, हमारी जिंदगियां कचरा कुंडी हैं मेरे भाई, हमारी जिंदगियों में गुनाह भरे हुए हैं और हम चाहते हैं कि खैर आए, अल्लाह राजी हो। नहीं हो सकता मेरे प्यारे दोस्तों, नहीं हो सकता। आप जरा देखें, अल्लाह तबारक व तआला, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदे को रिज़्क व रोजी से महरूम कर दिया जाता है उसके गुनाहों की वजह से। उसकी रोजी तंग हो जाती है, बेबरकती आ जाती है, जिंदगी में परेशानियां छा जाती हैं। किस पीछे मुहर्रिकात क्या हैं? सबब क्या है भाई? गुनाह है। वो ऐसे, जब दुनिया में हमारे किसी के साथ ताल्लुकात अच्छे होते हैं, हमारे उनके लिए दरवाजे खुले होते हैं, उनके हमारे लिए दरवाजे खुले होते हैं, हम एक दूसरे की खैर खाई में भी लगे होते हैं। क्यों? ताल्लुकात अच्छे हैं। ऐसे ही मेरे भाइयों, जब हमारे रब से हमारे ताल्लुकात अच्छे हों तो अल्लाह ताला हमारे लिए खैर का हर दरवाजा खोल के रखते हैं। बरकत के दरवाजे खुले हैं, रिज़्क के दरवाजे खुले हैं, सुकून के दरवाजे खुले हैं, हर किस्म की राहत के दरवाजे खुले हैं। और जब अल्लाह नाराज हो जाते हैं ना, जैसे हम किसी से नाराज होते हैं, सबसे पहले दरवाजे आना जाना खत्म, ताल्लुक खत्म, खैरखाई करना चाहना खत्म। ऐसे ही जब अल्लाह तबारक व तआला किसी शख्स से नाराज होते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर रोजी तंग कर देते हैं, उसकी जिंदगी से अल्लाह सुकून छीन लेते हैं। फिर वो दवाएं खा खा के सोना चाहता है मगर नींद नहीं आती है। यही तो मामलात होते हैं। फिर औलादें नाफरमान हो जाती हैं, बीवियां नाफरमान हो जाती हैं, फिर घर के अंदर बेसुकूनी होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं, फिर ये होता है कारोबार में नुकसान पे नुकसान इंसान उठाता चला जाता है। अगर हमने इन सारी की सारी चीजों से बचना है तो मेरे भाइयों एक ही इलाज है कि जिंदगी को कचरा कुंडी जो हम बना चुके हैं, इस कचरे को जिंदगी से निकाल फेंकना होगा। किस चीज से? वो कचरा कौन सा है? गुनाहों का कचरा, जिससे अल्लाह नाराज हैं। अल्लाह नाराज हैं, अल्लाह को राजी करेंगे, इस्तिग़फ़ार करेंगे, तौबा करेंगे, सच्चे दिल से गुनाहों से तौबा हो जाएगी, अल्लाह तबारक व तआला राजी होकर हर खैर के दरवाजे खोल देंगे इंशाअल्लाह ताला। मैंने जो आयत करीमा पढ़ी है, इस आयत का सबसे पहले तर्जुमा समझिए, फिर एक और आयत सूरह नूह के अंदर इंशाअल्लाह फरमाया। ये 5वां पारा है सूरत उन-निसा की, आयत नंबर 110 है। फरमाया वमन यामल सूअन औ यज़लिम नफ्सह, जो शख्स बड़े बड़े गुनाह, जो शख्स छोटे गुनाह करके, बुराइयां कर करके अपनी जिंदगी तबाह कर बैठा हो। हम तो छोटे गुनाह कहते हैं ना, सगीरा है, रहने दें। क्यों भाई? पूरा घर जलाने के लिए एक चिंगारी काफी है कि नहीं है? कभी कोई कहता है कि एक चिंगारी है, पड़ी रहने दो, कपड़ों में पड़ी है, पड़ी रहने दो, बिस्तर में पड़ी है, पड़ी रहने दो। भाई एक ही तो चिंगारी है। नहीं, यहां हमारी अकल काम करती है। यही एक चिंगारी अगर भड़क उठी तो सारे का सारा घर जला के रख देगी। मेरे भाइयों, सगीरा गुनाह ये चिंगारियां हैं, इनको अलाओ बनते देर नहीं लगती है। जो इंसान सगीरा गुनाहों के मामले में गाफिल हो जाता है, बहुत जल्द वो कबीरा गुनाहों में मुब्तला हो जाता है। इसलिए सगीरा को सगीरा समझ कर न छोड़ें, सगीरा को सगीरा समझ के नहीं। इंसान जो गुनाह हो फौरी अल्लाह से माफी मांगे, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई है। मिसाल के तौर पर क्या है जी,
बैठे थे गफलत में, सीधे हाथ से खाना खाना था, उल्टे हाथ से लुकमा ले लिया, फौरन अस्तगफिरुल्लाह, मेरे अल्लाह तेरे नबी का फरमान है उल्टे हाथ से खाना मोमिन नहीं खाता, तेरे नबी का फरमान है उल्टे हाथ से खाना खाना ये मोमिन की शान नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे दस्तरखान पे, तो एक शख्स उल्टे हाथ से खाना खा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया कि भाई सीधे हाथ से खाना खाओ। तो उसने कहा या रसूलल्लाह मेरा सीधा हाथ काम नहीं करता, माजूर हूं। हालांकि उसने अजराहे मजाक ये कह दिया, हाथ ठीक था तो उसने मजाकन ये कह दिया कि या रसूलल्लाह मेरा सीधा हाथ काम नहीं करता। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह करे तेरा सीधा हाथ कभी काम न करे। सहाबा बताते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के जुबान अक़दस से जुमला निकलना था और उसका सीधा हाथ फौरन फालिज ज़दा हो गया, सारी जिंदगी फिर सीधे हाथ से वो कोई काम नहीं कर सका। हम तो उल्टे हाथ से खाना पीना, ये तो हमारे यहां तो कोई मसला ही नहीं है ना भाई। ज्यादा से ज्यादा अगर किसी ने तवज्जो दिला दी तो बस सगीरा है। इसी तरह और बहुत सारी चीजें हैं मेरे भाइयों। तो क्या है, बिस्तर पे आए हैं, लेटे हैं और सुस्ती में उल्टी करवट पे लेट गए। लेटना किस करवट पे था? मेरे नबी की सुन्नत ये थी, उल्टी करवट पे लेट गए हैं और कहा कि यार कोई बात नहीं, खैर है, ठीक है, लेटना चाहिए, बस अब लेट गया हूं, रहने दें। तो क्या है, इसने अल्लाह के नबी की सुन्नत को हल्का लिया। अगर अल्लाह इसी वजह से नाराज हो गए तो मेरे नबी की शफात नसीब होगी भाई। मिसाल दे रहा हूं, छोटी छोटी सुन्नतों को छोटा मत समझें, मत समझे मेरे भाइयों छोटी छोटी सुन्नतों को। बैठे हुए हैं, अच्छा जी, थूक आई मुंह में या नाक साफ करने लगे, किबला रुख थे और लिहाज नहीं किया, थूक फेंक दिए। रिवायत में आता है कि किबला रुख जो शख्स थूक देता है, दिन क़यामत के इसको अपनी थूक चाटने पे मजबूर किया जाएगा, चाटने पे मजबूर किया। हमारे यहां तो कोई हैसियत ही नहीं है ना मेरे भाइयों, इसलिए आए आज से तहिया करें, इंशाअल्लाह दीन के किसी छोटे हुक्म को हम छोटा नहीं समझेंगे और किसी छोटे गुनाह को भी हम छोटा समझ के नजरअंदाज नहीं करेंगे। नेकी छोटी होती है लेकिन बसा औकात बड़ा काम दिखा जाती है मेरे भाइयों। गुनाह की चिंगारी छोटी होती है लेकिन बड़ा काम दिखा जाती है, इसलिए हमें इंशाअल्लाह किसी मामले में गाफिल नहीं होना। तो फरमाया वमन यामल सूअन, जो कोई छोटे गुनाह कर करके अपनी जिंदगी तबाह कर बैठा है, जिंदगी को कचरा कुंडी बना बैठा है, औ यज़लिम नफ्सहू, या बड़े बड़े गुनाह कर कर अपनी जान पे जुल्म ढा बैठा, ज्यादतियां कर बैठा। यहां एक बात भी कुरान मजीद से हमें समझ में आ गई कि इंसान गुनाह छोटा करे या गुनाह बड़ा करे, इसमें अल्लाह ताला का कोई नुकसान। फरमाया यज़लिम नफ्सा, जुल्म अपनी जान पे कर रहा है, ज्यादती अपनी जान पे कर रहा है, नुकसान अपने आप को पहुंचाया जा रहा है। फरमाया जिसने गुनाह कर करके अपनी जान पे जुल्म ढा दिया और फिर अचानक से ख्याल आया ओहो ये मुझसे क्या हो गया, सुम्मा यस्तगफिरुल्लाह, और फिर उसने फौरन कहा मेरे अल्लाह मुझे माफ फरमा दे, अस्तगफिरुल्लाह कह दिए, अस्तगफिरुल्लाह मेरे अल्लाह मुझे मुआफ फरमा दीजिए। तो मेरे रब ने क्या फरमाया, यजिदिल्लाह गफूरर रहीमा, वो मैं रब को नाराज नहीं मेहरबान रब पाएगा। मैं यूं नहीं कहूंगा तूने ये गुनाह क्यों किया था, सच्चे दिल से माफी मांग ली है, मैं उससे शिकवा भी नहीं करूंगा कि तूने ये बड़ा गुनाह किया था या छोटा गुनाह किया। इसलिए मेरे भाइयों जब भी इस्तिग़फ़ार करनी है पूरी तवज्जो से करनी है, नदामत से करनी है, गुनाह छोड़ने के इरादे से इस्तिग़फ़ार करना है और साथ ही पूरे इस यकीन से इस्तिग़फ़ार करना है कि मैंने जिस गुनाह की अपने रब से माफी मांगी है वो मेरा गुनाह अल्हम्दुलिल्लाह मुआफ हो चुका। ये अल्लाह की रहमत से पुरुमीद होना है। क्या है भाई, और अगर इंसान माफी मांगे फिर कहे नहीं नहीं अल्लाह मुझे कहां माफ करेंगे, मुझे कहां। एक हदीस सुना दूं, हदीस शरीफ में आया कि एक ऐसा शख्स है जो किसी को गुनाह करता देखता है, उसमें कोई ऐब देखता है और उसे कहता है अल्लाह तुझे तो कभी माफ नहीं करेगा। ये नबी अलैहिस्सलाम का फरमान सुना रहा हूं। उसे कह देता है कि अल्लाह तुझे तो कभी माफ नहीं करेगा, तू तो माफी के काबिल ही नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला की गैरत को जलाल आता है। इस बंदे की ये बात सुनकर, तू कौन होता है मेरी रहमत को चैलेंज करने वाला, तू कौन होता है मेरी रहमत में टांग अड़ाने वाला। अल्लाह ताला उस गुनाहगार की बख्शिश करके इस चैलेंज करने वाले को जहन्नम का ईंधन बना देते हैं। इसलिए मेरे भाइयों अगर गलती हो जाए किसी इंसान से, गलती नहीं गलतान हो जाए बड़े बड़े, अल्लाह ताला सच्चे दिल से माफी मांगने वालों का के साबिका गुनाहों का फिर तज़किरा
یہ تو ہم انسان ہیں نا، کسی میں 99 خوبیاں دیکھیں اور ایک عیب کہیں سے اگر ہاتھ لگ گیا تو ہم مرتے دم تک پھر اس کا پیچھا چھوڑنے والے کیوں؟ ہم تو دنیا میں ترازو لگائے بیٹھے ہیں، ہمارا میزان تو یہی ہے۔ بڑی عجیب دعا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو نبی علیہ السلام نے سکھائی، اور اس کے اندر اسی انداز کی عکاسی ہے۔ یہ جو ہے کہ اللہ تعالیٰ تو معاف کر دیتے ہیں لیکن دنیا والے معاف نہیں کرتے۔ نبی علیہ السلام نے حضرت صدیق اکبر سے فرمایا، ابو بکر نمازوں میں یہ دعا پڑھا کرو۔ کہاں؟ جیسے نفل نماز پڑھے ربی جعلنی پڑھتے ہیں، اسی طرح یہ دعا بھی پڑھا کرو، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ معنی سمجھا دوں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے میرے اللہ ظلم کر بیٹھا ہوں اپنی جان پر، ڈھیروں ظلم کر بیٹھا ہوں، یعنی گناہ کر کر کے میرے اللہ اپنا بیڑا میں غرق کر گیا۔ ہر بندہ یہ دعا مانگے، ہر بندہ ان الفاظ سے اپنے رب کے حضور گڑ گڑائے، میرے اللہ گناہ کر کر کے اپنی زندگی کو میں نے تباہ و برباد کر دیا، بڑے ظلم ڈھا بیٹھا۔ اگلے لفظ ولا یغفر الذنوب الا انت، یا اللہ یہاں میرے گناہ بخشنے والا کوئی نہیں ہے، میرے مولا میرا گناہ کسی کے ہاتھ لگ جائے تو وہ بخشنے والا، یا اللہ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے تو یہاں دنیا میں مجھے لا یغفر الذنوب کوئی نہیں بخشنے کے لیے تیار، الا انت مگر میرے مولا تو ہی ہے جو بخش دیتا ہے، الا انت تو ہی ہے جو بخش دیتا ہے، فاغفر لی مغفرۃ من عندک، میرے اللہ میری بخشش فرما دے، مغفرۃ من عندک اس خاص مغفرت سے حصہ دے دے جو تیرے دربار میں رکھی ہوئی ہے، یا اللہ اس معافی میں سے حصہ دے دے جو تیرے دربار میں موجود ہے، ورحمنی یا اللہ مجھ پہ رحم بھی ساتھ کر دینا، کمزور بڑا ہوں، ہاتھ پاؤں بھول جاتے ہیں، شیطان کے ہتھے چڑھ جاتا ہوں، کمزور ہوں میرے اللہ، دنیا کمزوروں پہ رحم کرتی ہے، ورحمنی مجھ پہ رحم کرنا، ترس کھانا، انک انت الغفور الرحیم، یا اللہ تو بخشنے والا بڑا ہی مہربان ہے، بڑا ہی مہربان۔ اس آیت نے خوبصورت عکاسی کر دی ہے، وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، جو چھوٹا گناہ کر کے آئے گا، بڑا گناہ کر کے ظلم کر کے آئے گا، ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهُ پھر سچے دل سے کہے میرے اللہ غلطی ہو گئی معاف فرما دے، گڑ گڑا کہ اللہ سے استغفار کرے، معافی مانگے، یجد اللہ غفور الرحیم، میں اللہ اس کو ہٹ کے کبھی گلا نہیں دوں گا تو نے یہ کیا اور وہ کیا، غفور الرحیم پائے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو اسی سال بیت اللہ کی حاضری نصیب فرمائے، ہم سب ایک ساتھ جائیں اور اسی طرح ایک ساتھ انشاءاللہ ہمارا رب ہمیں جنت میں داخل فرمائے گا۔ سمجھ آ گئی؟ ایسا مسئلہ نہیں ہے، جو لوگ خالصۃ لوجہ اللہ، اللہ کی رضا کے لیے اللہ کا دین سیکھنے کی غرض سے جمع ہوتے ہیں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، فرمایا کہ جب وہ اپنے مقام سے اٹھنے لگتے ہیں تو فرشتے اعلان کرتے ہیں قوموا مغفور لکم، اپنی جگہ سے بعد میں اٹھو گے تم سب کی اللہ نے مغفرت پہلے فرما دی ہے۔ بھائی مغفرت ایک ساتھ ہو گئی تو جنت میں ایک ساتھ جانا نصیب نہیں ہوگا کیا؟ انشاءاللہ دعائیں کیا کریں، اللہ تعالیٰ نے جس طرح ہمیں اپنے محبوب کلام سے جوڑا ہے، اللہ ایسے ہی ہمیں ایک ساتھ جنت میں ٹھکانہ عطا فرما دے۔ اللہ کریے درس قرآن جنت میں بھی ہو، آمین کہو بھائی، جی ہوگا انشاءاللہ، جنتی قرآن کی تلاوت کریں گے، سمجھ آ گئی ہے، اور وہاں تفصیلات کی ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ ہر جنتی عربی بولے گا، کیا کرے گا؟ عربی سمجھے گا، عربی بولے گا، سبحان اللہ، الحمدللہ الذی اذہب عنا الحزن، جنتی آپس میں مل بیٹھیں گے تو کہیں گے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، الحمدللہ الذی اذہب عنا الحزن، کہ اللہ نے ہم سے دنیا کے سارے دکھڑے دور کر دیے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ ہمیں اس سال بیت اللہ کی حاضری نصیب فرمائے۔ باب فہد سے جو ہی آپ اندر داخل ہو نا، باب فہد سے آ رہے ہیں، سامنے بیت اللہ کی جو سمت ہوتی ہے، سامنے جو غلاف کعبہ پہ نظر پڑتی ہے، باب فہد سے داخل ہوتے ہوئے تو آپ کو غلاف کعبہ پہ یہ آیت لکھی ہوئی نظر آئے گی، گو کہ عربی رسم الخط ہوتا ہے، پڑھنا مشکل ہوتا ہے لیکن پڑھ سکتے ہیں اگر توجہ کریں۔ یہ آیت
सूरह निसा की आयत नंबर 110 लिखी हुई है गलाफ काबा पर, वमन यामल सूअन औ यज़लिम नफ्सा, जो कोई छोटा गुनाह करके या बड़ा गुनाह करके आए, सुम्मा यस्तगफिरिल्लाह, फिर सच्चे दिल से माफी मांगे, यजिदिल्लाह गफूर रहीमा, तो वो मैं अल्लाह को बख्शने वाला मेहरबान पाएगा। क्या मतलब है? ये आयत वहां दावत दे रही है आने वाले गुनाहगारों, तो जो है अल्लाह के मेहमानों, जिंदगी गुनाहों में लथपथ गुजर गई तुम्हारी, लेकिन आ गए हो मेहरबान रब के दर पर, नाराज रब के दर पे नहीं आए, मेहरबान रब के दर पे आ पहुंचे हो। किसके? मेहरबान रब के, बख्शने के लिए तैयार। तुम्हारे आने में देर लगी, बख्शने में देर नहीं होगी। अल्लाह अकबर। तो मेरे भाइयों, अर्ज करना चाहता था, सारी परेशानियों का हल अल्लाह से गुनाहों की माफी मांगना है, गुनाहों की माफी मांगना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरा एक बंदा गुनाह करता है, जुल्म करता है अपनी जान पर, और फिर कह देता है अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह मुझे माफ फरमा दे, या अल्लाह मुझे माफ फरमा दे, अंत रब्बी, मेरे अल्लाह तेरे सिवा मेरा जरूरतें पूरी करने वाला कोई नहीं है, तूने माफ न किया तो मैं कहां जाऊंगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अच्छा गुनाह करने के बाद भी तेरे को यकीन है कि तेरा रब मेरे सिवा कोई नहीं है, तो जा, मैंने तेरी गुजरी जिंदगी के सारे गुनाह माफ कर दिए। जा, जब तुझे मेरे दर के बिना कोई दर न मिला तो मैं अपने दर से तुझे क्यों कर खाली झोली लौटा दूं? नहीं, जो आएगा मैं रब के दर से झोलियां भर कर जाएगा। मल्लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैहि। मेरे भाइयों, दुनिया के दस्तूर हैं, दुनिया वालों से एक बार मांगें चीज मिल जाएगी, दूसरी बार मांगें मरुवतन शायद मिल जाए, तीसरी बार आता देख के भी रास्ते बदल लेते हैं, फिर शायद कुछ मांगने के लिए आ रहे होंगे। दुनिया वालों से मांगते हैं तो नाराज होते हैं। मल्लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैहि। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह से नहीं मांगता है अल्लाह उससे नाराज हो जाते हैं। अल्लाह तो बैठे ही देने के लिए, अल्लाह ताला तो है ही देने के लिए, आए मेरे खजानों में किसी चीज की कमी नहीं है। एक बूढ़ा शख्स नबी अलैहिस्सलाम की मजलिस में आया, लाठी टेकते हुए, कमर में खम आ गया, और उसकी भवें जो थी ना, जैसे बुढ़ापे में भवें बढ़ जाती हैं, और लटक के जो है ना वो आंखों पे आ गई, और लाठी टेकता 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 है वो शख्स ज़ईफ़ुल उम्र, इंतहा दर्जे का ज़ौफ, आप अलैहिस्सलाम की मजलिस में आ गया। आप अलैहिस्सलाम के सामने आकर लाठी रख दी और बैठ गया, सर झुका के अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, मेरी बहुत बड़ी उम्र हो गई है, मगर जिंदगी सारी अल्लाह की नाफरमानियों में गुजरी है, कुफ्र करता रहा, शिर्क करता रहा, बुतों की पूजा करता रहा, अल्लाह को कदम कदम पे नाराज करता रहा। या रसूल अल्लाह, इतनी बड़ी उम्र, मसलन 100 साल जो गुजर गए अल्लाह को नाराज करते करते, क्या अब मैं कलिमा पढ़कर सच्चे दिल से अल्लाह से माफी मांग लूं तो क्या मेरा अल्लाह मेरी 100 साल की जिंदगी के ये जुल्म और गुनाह माफ कर देगा? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ, तू सच्चे दिल से कलिमा पढ़कर माफी मांग, अल्लाह तेरे 100 साल के कुफ्र भी माफ कर देगा। कलिमा पढ़ा और कलिमा पढ़कर उठ खड़ा हुआ। साहबा कहते हैं कि लाठी टेकता हुआ वापस मुड़ा और जुबान पे जुमला था, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मेरे साहबा जानते हो ये बूढ़ा ज़ईफ अल्लाह अकबर क्यों कहता जा रहा है? या रसूलल्लाह, हमें नहीं मालूम ये जुमला क्यों दोहरा रहा है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसके दिल ने गवाही दे दी है, बूढ़े तेरे गुनाह इतने बड़े नहीं जितना तेरा रब बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, कभी भी अपने गुनाहों को देखकर रब के दरवाजे से मायूस ना हो जाना, मायूस ना हो जाना। मेरे रब ने कह दिया है कि मेरे गुस्से पर मेरा प्यार गालिब है। रब ने कह दिया, मेरे गुस्से पर मेरी रहमत गालिब है, मेरा प्यार गालिब है। हम तो प्यार करने वाले के दर पे आते हैं ना, प्यार करने वाले के दर पे आते हैं। कभी गुस्से में अगर वो डांट भी देता है तो प्यार करने वालों की झिड़क बर्दाश्त की जाती है, नहीं की जाती है? पता है कि झिड़क में भी क्या है? प्यार है। अल्लाह चाहते हैं कि मेरा हाथों से बनाया हुआ बंदा ये जहन्नम का ईंधन न बन जाए। अल्लाह नहीं चाहते कि जहन्नम का ईंधन बने, ये सांपों की खुराक बने, ये बिच्छुओं के डंग खाने वाला बन जाए। अल्लाह नहीं बर्दाश्त करते, अल्लाह नहीं चाहते कि ये आग का लुकमा बन जाए, अल्लाह नहीं चाहते कि ये अजियतों में चला जाए। मेरे भाइयों, वो मेहरबान है, मेहरबान है, बल्कि अरहमुर राहिमीन, मेहरबानों से भी बड़ा मेहरबान है। मेहरबान क्या, मेहरबानों से भी बड़ा। अल्लाह अल्लाह।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے کہ ایک شخص آ گیا، یا رسول اللہ ایمان لانا چاہتا ہوں، گناہ بڑے ہیں، ظلم ایسے ایسے کیے ہوئے ہیں کہ اپنے ظلم دیکھتا ہوں تو مایوس ہو گیا ہوں کہ یہ میرا ظلم تو نہیں بخشا جائے گا۔ یا رسول اللہ ایمان بھی لانا چاہتا ہوں لیکن میرے ظلم بہت بڑے ہیں۔ آپ نے فرمایا ایمان لے آؤ، اللہ تعالیٰ کفر جیسا شرک جیسا ظلم بھی معاف کرتے ہیں ایمان لانے والوں کا۔ تو وہ پھر عرض کرتا ہے یا رسول اللہ وہ تو بات آپ کی ٹھیک ہے لیکن میرا گناہ بہت بڑا ہے، یا رسول اللہ میرا ظلم بہت بڑا ہے۔ آپ نے فرمایا وہ بھی معاف ہے، یا رسول اللہ بہت بڑا ہے۔ آپ علیہ السلام تجسس میں پڑے، آپ نے فرمایا کیا ظلم کر کے آیا ہے بھائی؟ تجھے بار بار کہے جا رہے ہیں کہ اللہ معاف کریں گے اور تو کہتے ہیں میرا ظلم بہت بڑا ہے۔ تو وہ کہتا ہے یا رسول اللہ، اچھا یہ بیان بھی کر رہا ہے اور زاروں قطار روئے جا رہا ہے، یا رسول اللہ میں تاجر ہوں، تجارت کی غرض سے سالہ سال ہم مکہ سے باہر رہتے تھے، علاقے سے باہر رہتے تھے، ملک شام میں، یمن میں، دور دراز دور افتادہ علاقوں میں ہم سفر کرتے تھے، سالہ سال گزرنے کے بعد واپسی ہوتی تھی۔ ایک مرتبہ میں تجارت کے سفر کے لیے جو تیار ہوا تو مجھے معلوم تھا کہ میرے ہاں بچی یا بچے کی ولادت ہونے والی ہے گھر میں، تو میں نے اپنی اہلیہ کو یہ تاکید کر دی کہ اگر بچہ پیدا ہو تو تم اس کی اچھے سے دیکھ بھال کرتی رہنا، اچھی تربیت کرنا اور اس کو جنگجو بنانا ہے۔ عرب لوگ چونکہ اپنے بچوں کو جنگجو بنا کر فخر محسوس کرتے تھے، اور اگر بیٹی پیدا ہو تو اس کو زندہ زمین میں گاڑ دینا، اس کو زندہ زمین میں دفن کر دینا، کیونکہ میری غیرت گوارا نہیں کرتی کل کوئی بارات لے کر میرے دروازے پہ آئے، میری بیٹی کسی کی بیوی بن کر رہے، میری غیرت گوارا نہیں کرتی۔ یہ کہ جاہلانہ غیرت تھی، کچھ غیرتیں جاہلانہ بھی ہوا کرتی ہیں۔ تو یا رسول اللہ میں نے اپنی بیوی کو یہ تاکید کر دی، چلا گیا۔ چند سالوں کے بعد میں واپس آیا تو میری بیوی سے جب میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ بچی ہوئی تھی اور میں نے اسے زندہ دفن کر دیا، گاڑ دیا۔ میں نے خیر سکھ کا سانس لیا، بھئی چلو ٹھیک ہے جی، اب تو میں سر اٹھا کے چلوں گا، کیونکہ عرب کا وہ جو ہے نا زمانے جاہلیت کا جو یعنی وہ دور تھا جو جاہلیت کا، اس میں کسی کے ہاں اگر بیٹی کی ولادت ہو جاتی تو وہ سر اٹھا کے چل نہیں سکتا تھا۔ آج بھی ہمارا معاشرہ اسی اندھیرے کے دور میں چلا گیا ہے۔ کیوں بھائی؟ بیٹے بیٹیاں دینا کس کے اختیار میں ہے؟ اس میں عورت کا قصور ہے کوئی؟ جی اگر آج کے اس معاشرے کے اندر کوئی بھی مرد عورت کو قصوروار ٹھہراتا ہے کہ اس کے ہاں تو بچیاں ہی بچیاں پیدا ہوتی ہیں، یاد رکھیے اس زمانے کے کفار سے بھی بدترین شخص ہے یہ۔ اس کی سوچ وہ جاہلیت کا زمانہ تھا، اب تو میرے رب کا قرآن ہے ہمارے پاس، میرے نبی کا لایا ہوا دین ہے ہمارے پاس، کلمہ پڑھنے والے مسلمان ہیں ہم۔ اسے میرے بھائیوں ہمیں اپنا زندگی کا وتیرہ درست کرنا ہوگا، اپنی سوچ ہمیں بدلنا ہوگی۔ خدا نہ خاصہ کل دن قیامت کی اللہ تعالیٰ ابو لہب اور ابو جال کی صف میں نہ کھڑا کر دیں کہ تیری سوچ تو ان جیسی تھی۔ سوچ بدلیں گے نہیں بدلیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو یا رسول اللہ میں نے سکھ کا سانس لیا، ٹھیک ہے جی، پریشانی ختم ہوئی۔ یا رسول اللہ میں نے کیا دیکھا کہ کچھ وقت گزرا تو پڑوس سے ایک بچی آئی 5-6 سال کی، اور وہ میرے بہت قریب ہونے لگی، اور جیسے ایک قرب ہوتا ہے، اور اس بچی کی ادائیں مجھے بھی بہت اچھی لگنے لگیں اور بچی بھی مجھے بھی بہت پیار آنے لگا۔ تو میں اس بچی کو اپنے قریب کر لیتا اور اس بچی کو میں ساتھ لے جاتا، کبھی اس کو کوئی چیز دلاتا، کبھی کچھ کھلاتا، کبھی کچھ پلاتا۔ مجھے اس بچی سے بہت محبت ہونے لگی۔ یا رسول اللہ اصل معاملہ یہ تھا کہ وہ میری اپنی بیٹی تھی۔ میری اہلیہ نے میرے واپس آنے سے پہلے وہ پڑوس کے ہاں چھوڑ دی تھی، میرے خوف کی وجہ سے کہ کہیں بیٹی کو زندہ دفن نہ کر دیں، قتل نہ کر دیں۔ یا رسول اللہ پھر خون کی کشش ہوتی ہے، بچی میرا قرب چاہنے لگی اور مجھے بھی اس سے قرب ہونے لگا۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ جب میری بیوی نے دیکھا کہ اب تو اس کے بنا یہ رہ نہیں سکتا ہے، ہر وقت اسی بچی کی باتیں ہوتی ہیں اور بچی ہی کو ساتھ لیے پھرتا ہے، تو آج میں بتا کیوں نہ دوں کہ یہ پڑوس کی بچی نہیں، تمہاری اپنی لخت جگر ہے، تمہاری اپنی نور نظر ہے۔ تو یا رسول اللہ میری بیوی نے مجھے بتا دیا کہ یہ تمہاری اپنی بیٹی ہے۔
تو یا رسول اللہ میرا تو ایک دم ذہن بدل گیا، میرے جذبات بدل گئے، میری سوچ بدل گئی، میں بیوی سے خفا ہونے لگا کہ تو نے مجھے پہلے کیوں نہ بتایا۔ یا رسول اللہ میں نے کودال لی، میں نے گڑھا کھودنے کے آلات اٹھائے، بچی کو میں نے بازو سے پکڑا اور میں گھسیٹتا ہوا ایک پہاڑوں کی وادی کی طرف لے کے چلا۔ میری بیوی آہوزاری کرتی رہی، روتی چلاتی رہی، خدا کے واسطے دیتی رہی، منتیں کرتی رہی، لیکن مجھے ترس نہ آیا۔ بچی کو میں لے کے جب پہاڑوں کی وادی میں چلا گیا، یا رسول اللہ میں نے وہاں گڑھا کھودنا شروع کیا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر بتاتے ہوئے زاروں کا تار روئے جا رہا ہے یہ بندہ، اور کہتا ہے کہ یا رسول اللہ جب وہ گرد اڑتی تھی، جب میں کدال سے کھدائی کرتا تھا، جب گرد اڑ کے میرے کپڑوں پہ پڑتی تھی تو میری وہ معصوم بچی اپنے ہاتھ سے میرے کپڑوں اور بالوں سے خاک جھڑتی تھی اور مجھے کہتی ابا آپ اتنی تکلیف کیوں اٹھا رہے ہیں، یہ کیا کریں گے اس گڑھے کو؟ اور جب میں اسے کہتا کہ تجھے اس میں زندہ دفن کروں گا، یا رسول اللہ میری بچی نے مجھے کہنا شروع کیا بابا آپ مجھے یہیں پہاڑوں میں چھوڑ کے چلے جائیں، مجھے زندہ دفن نہ کریں، میں آپ سے کھانا نہیں مانگوں گی، میں آپ سے چیز نہیں مانگوں گی، میں آپ کو ستاؤں گی نہیں، آپ کے گھر نہیں آؤں گی، بابا مجھے زندہ دفن مت کیجئے۔ یا رسول اللہ پھر بھی میرا پتھر دل تھا، مجھے اس پہ ترس نہ آیا، اور جب گڑھا کھد گیا میں نے بچی کے بازو سے پکڑ کے اٹھا کے جو گڑھے میں پھینکا، اوپر میں نے مٹی ڈالنا شروع کی، بچی کی جگر دوز چیخیں پھر میرے آج بھی کلیجے کو چھلنی کر رہی ہیں۔ یا رسول اللہ بچی کی چیخیں آج بھی میرے کانوں میں جو ہے نا وہ صدائیں گونج رہی ہیں بچی کی چیخوں کی، مجھے ترس نہ آیا اور میں اپنی بچی کو زندہ درگور کر کے چلا آیا۔ اللہ کے حبیب وہ گناہ مجھے بہت ستا رہا ہے، اس گناہ کے بعد پھر میں سو نہیں پایا ہوں، مجھے زندگی میں چین نہیں ملا ہے۔ یا رسول اللہ میں کلمہ تو پڑھ لوں گا، ایمان بھی لے آؤں گا، سچی توبہ بھی کر لوں گا، مگر میرا یہ گناہ پتہ نہیں معاف بھی ہوگا یا نہیں ہوگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق صحابہ فرماتے ہیں جب ہم نے پیارے نبی کا چہرہ انور دیکھا تو رو رو کے میرے نبی کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی، اس لیے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 4 بیٹیوں کے باپ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یعمل سوءا او یظلم نفسہ، جو بھی اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھے جتنا بڑا گناہ ہو جائے، ثم یستغفر اللہ، رب کی مہربانیاں اتنی بڑی ہیں، اس کی رحمتیں اتنی بڑی ہیں، اس کی رحمتوں کی اتنی وسعت ہے، سچے دل سے کہہ دے استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے معافی مانگ لے، اللہ تعالیٰ اس جیسا گناہ بھی معاف کر دیں گے، اتنا بڑا گناہ بھی معاف۔ میرے بھائیو ہم نے آج کی رات کیا کرنا ہے؟ گزری زندگی کے ایک ایک گناہ کو یاد کر کے اس پہ انشاءاللہ آنسو بہانے ہیں۔ کیا کرنا ہے بھائی؟ مسجد میں جا کے جی صحیح ہے، خلوت میں اکیلے میں نفلی عبادت ہے، سمجھ آ گئی ہے؟ پھر اکیلے میں جو مانگنے کا مزہ ہے وہ مزہ ہی الگ ہے، جہاں صرف بندہ ہو اور بندے کا رب ہو، کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں، کوئی سننے والا نہیں، اپنے رب کو منانا ہے انشاءاللہ آج کی رات۔ کیا کرنا ہے جی؟ منانا ہے انشاءاللہ، اور کس یقین سے کہ انشاءاللہ میرا رب مہربان ہے، میری گزری زندگی پاکیزہ فرما چکا ہے، اس یقین سے انشاءاللہ توبہ استغفار کرنی، کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جو ہے نا وہ بہانے ڈھونڈتی ہے، فارسی میں کہتے ہیں رحمت حق بہانہ میں جویند۔ اللہ تعالیٰ بندے کو بخشنا چاہتے ہیں تو بہانے ڈھونڈتے ہیں، کسی بہانے بخشش ہو جائے۔ بنی اسرائیل کی ایک خاتون بد کردار عورت ہے، گناہوں کے راستے پہ چلتی ہے، اور آج بھی اپنے گاہکوں کے پاس گناہ کی نیت سے چلی ہے، بن سنور کے شہر سے باہر چلی گئی، کہیں جا رہی ہے گناہ کی نیت سے جا رہی ہے، راستے میں دیکھا ایک پانی کا کنواں ہے اور چلچلاتی دھوپ ہے، سخت گرمی پڑ رہی ہے، اور پانی کنویں کے اندر موجود ہے، باہر دیکھا تو کیچڑ موجود ہے، اور اس کیچڑ پہ ایک کتیا کا چھوٹا سا بچہ وہ زبان مار رہا ہے، پیاس کی شدت کی وجہ سے، گرمی کی شدت کی وجہ سے۔ تو اس گناہگار خاتون کو اس پہ ترس آیا، اس نے دیکھا کہ ڈول نہیں ہے، رسی نہیں ہے، پانی کیسے کھینچوں، اس معصوم سی جان کو میں کیسے بچاؤں؟ تو جب یہ اسباب نہ ملے تو اس نے اپنا دوپٹہ اتارا، اس کو پھاڑ کے اس نے اس کی ڈوری بنائی، اس کی رسی بنائی، اور اپنا موزہ اتار کے اس سے باندھا اور کنویں میں لٹکایا، اور وہاں سے پانی کا بھر کے لے آئی، اور وہ موزہ اس
मासूम सी नन्ही जान के सामने कर दिया, कुतिया का मासूम सा बच्चा पिल्ला उसके सामने कर दिया, उस बच्चे ने पानी पिया, बच्चे की जान में जान आई, रब की रहमत को जोश आ गया। रब की रहमत को जोश आ गया मेरे भाई। चंद कदम जो चली है वहां से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इधर एक जानदार की जान में जान आई, एक नापाक जानवर की जान में जान आई, और ये वहां से चली है। चंद कदम उठाए तो कज़ा पहुंच गई, इंतकाल हो गया। और मेरे रब ने फरमाया, इसने तरस खाकर मेरी मखलूक की जान बचाई है। मैं अल्लाह को हया आती है कि मैं अल्लाह इसके गुनाहों का हिसाब लूं। फरिश्तों, इसको ले जाओ जन्नत। इसकी जिंदगी के सारे गुनाह मैं मुआफ कर चुका, जिंदगी के सारे गुनाह मुआफ कर चुका। मेरे भाइयों, ईमान से बताओ, रब को मनाना मुश्किल है? बहुत आसान है भाई, बहुत आसान है मेरे भाइयों। इस्तिग़फ़ार करनी है। और मैंने अर्ज किया, हर मसले का हल किस में है? घर में नाचाकियां खत्म करना चाहते हैं, खुदा की कसम अपनी जिंदगी से गुनाहों का कचरा निकाल फेंकें, जिंदगी को गुलिस्तान बना दें, गुलशन बना दें। देखें कि अल्लाह ताला घर को कैसे गुलो गुलजार करते हैं। हजरत अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जब कभी मुझे कोई मुश्किल मामला पेश आता, कोई मुश्किल मरहला आ जाता, मेरा कोई बड़ा काम अटक जाता, तो मैं रोजाना की बुनियाद पर 1000 मरतबा अल्लाह से गुनाहों की माफी मांगता। कितनी मरतबा? अस्तगफिरुल्लाह। कितनी मरतबा? 1000 मरतबा। फरमाया 1000 मरतबा इस्तिग़फ़ार की बरकत से अल्लाह ताला मेरे उलझे हुए मामलात को सुलझा दिया करते थे। समझ आ गए? गुनाहों की अल्लाह से माफी मांगनी है मेरे भाई। देखना मेरे रब कैसे ताल्लुक बनाते हैं, मेरा रब कैसे करीब कर लेते हैं, मेरे रब की रहमत की चादर कैसे आती है सर पे। फिर क्या होगा? दिल इत्मीनान में होगा, दिल सुकून में होगा। बार बेचैनियों के झक्कड़ चलेंगे, महंगाई के तूफान होंगे, लेकिन यह दिल मुतमैन होगा, यह दिल मुतमैन होगा। याद रखिए, क्या करना है जिंदगी से? क्या चीज निकालनी है भाई? गुनाह। अब जरा तवज्जो फरमाइए, अब मैं अर्ज करूं इस्तिग़फ़ार कैसे करनी है। अस्तग़फिरुल्लाह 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 अस्तग़फिरुल्लाह। ये क्या मतलब? ये तो कहने वाले को भी कोई पता नहीं चला, रट्टा लगाया हुआ है, तस्बीह दाने पे दाना फेंके जा रहे हैं। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, ना माने का पता है, न ये पता है कि मैं कह क्या रहा हूं, न ये पता है कि इससे मेरा मकसद क्या है, न ये पता है कि इससे नफा नुकसान क्या होगा मेरा, कोई पता नहीं। सबसे पहले इसके माना को समझें। अस्तग़फिरुल्लाह, ऐ अल्लाह मैं अपने गुनाहों की मुआफी चाहता हूं। क्या चाहता हूं? या अल्लाह मेरे गुनाह मुआफ कर दे। लेकिन कौन से गुनाह? सिर्फ जुबान पे ना हो, दिल दिमाग हाजिर हो। ये जो 1000 मरतबा पढ़ना है ना, एक दाना तस्बीह का अगर गिरे और दिल गाफिल था और गिर गया, उसको वापस उठाएं, वापस उठाएं। काम में नहीं लगा, तीर निशाने पे नहीं लगा, वापस उठाएं। फिर पूरे तसव्वुर में लाकर, मुझे पता है मेरी जिंदगी कैसी, आपको पता है आपकी जिंदगी में क्या है। हर बंदा अपने अपने गुनाहों से वाकिफ है कि नहीं भाई? हर बंदे को पता है कि मुझसे क्या क्या खताएं हो गई। अपने किसी एक गुनाह को पहले तसव्वुर में लाएं, अकेले बैठकर पूरी तवज्जो से एक गुनाह को सामने लाएं। मसलन ज़हन में रखें, मेरा वो गुनाह जो अभी तक नहीं जा रहा जिंदगी से, समझ आ गई, या साबिका जमाने में हो चुका, उसको मद्देनजर रखकर पूरी तवज्जो से कहें, अस्तग़फिरुल्लाह, मेरे अल्लाह मेरा ये गुनाह मुआफ कर दे। तवज्जो उधर हो, उस गुनाह पे चोट पड़े, इधर तस्बीह का दाना गिरा, उस गुनाह पे चोट पड़ी, फिर दाना गिरा, अस्तग़फिरुल्लाह, फिर तवज्जो, एक गुनाह पे रट्टा लगाएं, रट्टा लगाएं, चोट पे चोट मारें गुनाह पे। देखना इंशाअल्लाह टूट के पारा पारा हो जाएंगे और जिंदगी पाकीज़ा हो जाएगी इंशाअल्लाह। ये गुनाहों का कचरा एकदम खत्म हो जाएगा। फिर दूसरा गुनाह तसव्वुर में लाएं, फिर तीसरा, फिर चौथा, एक एक गुनाह। फिर क्या करना है? इस्तिग़फ़ार, और इस्तिग़फ़ार के कबूल होने की 3 शर्तें भाई। कितनी? अगर 3 शर्तों से गुनाह की माफी मांगी है, तौबा कबूल है। अगर 3 शर्तों में से एक शर्त भी मौजूद नहीं, तो फिर तौबा नहीं है, फिर इस्तिग़फ़ार नहीं है। नंबर 1, पहली शर्त कि गुजरी जिंदगी में जो गुनाह हुआ उस पर दिल नादिम हो, दिल में नदामत हो,
शर्मिंदगी हो, नदामत का माना क्या है? दिल शर्मिंदा हो अंदर से, बड़ा गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था, मैंने बहुत बुरा किया, दिल में शर्मिंदगी महसूस करे। पहली शर्त, अगर शर्मिंदगी महसूस नहीं गुनाह पर तो यह सच्ची तौबा नहीं है, शर्मिंदगी महसूस करे। नंबर 2, उस पर अल्लाह से मुआफी भी मांगे, या अल्लाह शर्मिंदा भी हूं, मुआफी भी चाहता हूं, या अल्लाह इस गुनाह को माफ कर दे, मेरी जिंदगी से निकाल दे, मेरे नामे अमाल से मिटा दे। दूसरी शर्त। और तीसरी क्या है जी? आइंदा ऐसा गुनाह ना करने का अल्लाह से वादा करे। यह मुश्किल है या नहीं है? आइंदा ऐसा गुनाह ना करने का अल्लाह से क्या करे? दिल में तहिया करे। ऐसा नहीं, या अल्लाह शाबान की रात आ गई है, आज माफ कर दे, कल देखा जाएगा। ये माफी है भाई? अच्छा जी, रमजान आने वाला है, अच्छा चलें आर्जी तौर पे गुनाह छोड़ देते हैं, आर्जी तौर पे बदनजरी छोड़ देते हैं, आर्जी तौर पे गाने सुनना छोड़ देते हैं, आर्जी तौर पे गलत मूवीज देखना छोड़ देते हैं, आर्जी तौर पे गुनाहों को जो है ना वो जिंदगी में लाना छोड़ देते हैं। रमजान तो भाई खैर से गुजारो, बाद में देखा जाएगा। ये बाद में देखा जाएगा, ये धोखा है। क्या है भाई? धोखा है, धोखा है, समझ आ गई है? और अल्लाह ताला को हम धोखा नहीं दे सकते, क्योंकि अल्लाह हमारे दिलों से वाकिफ हैं, अल्लाह को धोखा हम नहीं दे सकते। तो इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, हमने करना क्या है? गुजरी जिंदगी के गुनाहों पर नदामत का इजहार हो। नंबर 2, तौबा इस्तिगफार हो। नंबर 3, आइंदा गुनाह न करने का पक्का कौल करार हो, अपने रब से पक्का इकरार हो कि मेरे अल्लाह मैं आइंदा ये गुनाह। आगे भी सुन लें, एक बार तो पक्का तहिया करें, लेकिन अगर फिर ये तौबा टूट गई कभी जिंदगी में, इंसान कमजोर है ना भाई, फिर कभी ये गुनाह हो गया तो फिर क्या करना है? फिर तौबा करनी है। क्या करना है भाई? क्या करना है भाई? उलमा ने लिखा है कि एक शख्स है, वो दिन में 5 मरतबा शराब पीता है, मगर हर बार तौबा भी करता है। शराब पी कहता है अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह गलती हो गई, मेरे अल्लाह मुआफ फरमाना, गलती हो गई, सच्चे दिल से तौबा करता है, लेकिन फिर मजबूर है, फिर पी बैठता है, फिर तौबा तोड़ देता है, फिर तौबा करता है। तो उलमाए किराम ने लिखा है कि इसका गुनाह एक तरफ, इसकी तौबा एक तरफ। फरमाया गुनाह बार बार हो, तौबा भी बार बार हो। तौबा भी क्या हो, लेकिन तौबा में धोखा ना हो, सच्चा तहिया हो कि मैं आइंदा गुनाह नहीं करूंगा। अगर कभी गलती से हो जाए तो फिर क्या करना है जी? फिर तौबा। अच्छा जी, फिर टूट गई, फिर क्या करना है? तौबा के सिवा कोई और हल नहीं है। अब फायदा क्या होगा? मुमकिन है इसको मौत इस हाल में आए कि ये आखिरी बार तौबा ही कर चुका था। हाँ, काम बन गया नहीं बन गया भाई? तो इसलिए क्या है भाई, तौबा के सिवा कोई और हल नहीं है। आखिर में एक इस्तिगफार बताता हूं, पहले उसकी कीमत सुन लें। क्या कीमत ना कहूं, कीमती कह दूं, ये ज्यादा बेहतर है, कहीं आप ये ना समझें कि पता नहीं ये कहा जाएगा कि पहले संदूकची में नजराना डालें फिर बताओ, ऐसा। सुबहान अल्लाह, बहुत कीमती, बहुत कीमती, बहुत कीमती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसान, मुख्तसर और फायदा इतना कि इंसान तस्वुर में नहीं ला सकता। ये रोजाना का वजीफा है भाई, मेरी माएं, बहनें, बेटियां भी ये करें, हम भी करें, अपने घरों में भी बताएं, जहां मुमकिन हो सके इंशाअल्लाह इस चीज को फैलाएं। हमारे बताने से अगर कोई एक शख्स भी इसको अमल में ले आया, उसका भी फायदा होगा इंशाअल्लाह, हम भी फायदे से खाली नहीं रहेंगे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स रात को बिस्तर पे आए, सीधी करवट पे लेट जाए, जो सुन्नत के मुताबिक लेटना है, और दुआ पढ़ ले, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, सोने की जो दुआ है, याद है सबको? जागने की भी याद है? जब दिन 12 बजे जागते हैं याद है? बोलो भाई। हाँ, जब सुबह 4 बजे सोएंगे तो 12 बजे जागना है ना भाई, ऐसे ही होना है। खुदा की कसम, दुनिया की सारी मखलूक रात में आराम करती है और सुबह सादिक होते ही उठ जाती है। जंगल के दरिंदे भी उठ जाते हैं, परिंदे भी चहचहाना शुरू कर देते हैं। ये बदनसीब इंसान है कि जब उठना था तब सो गया, जब सोना था तब उठा हुआ है। हमारे कारोबारों में बरकत क्यों नहीं है? रात में तिजारत मेरे नबी का तरीका नहीं है, याद रखिएगा। रात में दुकानें खोल के रखना ये मेरे नबी का तरीका नहीं है। रात आराम के लिए और दिन कारोबार के लिए। खैर, अल्लाह ताला हमारी जिंदगी में ऐसा ऐसा इंशाल्लाह इस्लाह फरमाएंगे, होगी इस्लाह इंशाल्लाह। अगर हमने तहैया मजबूत रखा इंशाल्लाह कि हमने बदलना है अपने आप को, हकीकी तब्दीली आएगी नहीं आएगी? ओ भाई वो वाली नहीं,
تبدیلی آئے گی انشاءاللہ، حقیقی تبدیلی آئے گی۔ حقیقی تبدیلی کیا ہے؟ میرا دل بدل جائے۔ آہا، کیا ہو جائے بھائی؟ ہم سب کا دل بدل جائے۔ پہلے کیا ہے؟ گناہوں سے دل کو لذت ملتی، پھر اللہ کی یاد سے دل کو لذت ملنے لگے، دل کو لذت اللہ کی یاد سے ملے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جو بستر پہ آئے دعا پڑھ لے، لیٹ جائے، 3 مرتبہ یہ استغفار کرے، 3 مرتبہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، بس استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ کتنی دیر لگی ہے بھائی؟ 1 منٹ بھی نہیں لگا۔ 3 مرتبہ جس نے یہ پڑھ لیا، فرمایا اگر اس کے سمندر کے قطروں کے برابر گناہ ہوئے تو بھی معاف، آسمان کے ستاروں کے بقدر ہوئے تو بھی معاف، فرمایا ریگستانوں میں ریت کے ذرات کے برابر ہوئے تو بھی معاف، اور فرمایا کہ جنگل کے درختوں کے پتوں کے بقدر ہوئے تو بھی معاف۔ ایک روایت میں ہے کہ اگر سمندر کی جھاگ کے بقدر ہوئے تو بھی معاف۔ جب ہم اس یقین سے یہ سید الاستغفار پڑھ کے سوئیں گے تو یقین رکھیں کہ اس سے پہلے کی زندگی پاکیزہ ہو چکی۔ کیا ہو چکی بھائی؟ پاکیزہ ہو چکی۔ اب اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ لیکن پھر وہی ہے، اس استغفار میں کتنی شرطیں مد نظر رہیں؟ ہاں، اگر وہ شرطیں نہیں ہیں اور ایویں زبان سے پڑھ دیا، کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں جی فلاں کلمہ گو ہے لہذا مسلمان ہے، یاد رکھیے یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، کلمہ گو۔ یہ جو منافقین مدینہ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے تھے، عبداللہ ابن ابی سے منافق، اور بھی بڑے منافقین تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کبھی جہاد میں بھی چلے جاتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واز بھی سنتے تھے، کلمہ بھی پڑھتے تھے، لیکن قرآن مجید نے کیا کہا؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ منافق جو ہیں یہ کافروں سے بھی نیچے جہنم میں جلیں گے۔ کلمہ گو تھے یا نہیں تھے؟ بھائی کلمہ پڑھ لینا کافی نہیں ہے، کلمہ پر ایمان لانا ضروری ہے۔ پڑھنے کے ساتھ ساتھ کیا ہے؟ قرآن مجید نے سورہ یوسف کے آخر میں اعلان فرمایا وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، فرمایا بہت سارے لوگ، اکثرهم، کثرت ہے ایسے لوگوں کی جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں، إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، کلمہ پڑھتے ہیں مگر ہوتے پھر بھی مشرک ہیں، الا وهم مشرکون۔ اسے میرے بھائیوں صرف زبان سے ادائیگی کافی نہیں ہے استغفار کی، دل کے ارادے سے کہ میرا اللہ میری زندگی کو گناہوں سے کیا کر دے؟ پاکیزہ کر دے۔ ارادہ کرتے ہیں سارے ساتھی انشاءاللہ؟ بھلے مختصر سا وقت کر لیں، مختصر سا وقت، ممکن ہے آج کی رات اللہ ہماری خطائیں معاف فرما دے۔ اور جہاں آپ نے اپنے لیے دعائیں کرنی ہیں، سب ساتھیوں نے جتنا گڑ گڑا کے اللہ سے اپنے لیے مانگنا ہے، اس عاجز کے لیے بھی مانگیے گا انشاءاللہ، مانگیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ میری زندگی کو گناہوں سے پاکیزہ فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے قدم قدم پہ اپنی رضا نصیب فرمائے، اور جتنے ہمارے ایمان والے دنیا سے چلے گئے اللہ ان سب کی قبروں کو جنت کے باغ بنا دے۔ میرے والد محترم دنیا سے رخصت ہو گئے، اللہ ان کی بھی قبر کو جنت کا باغ بنائے۔ اس کے علاوہ جتنے صاحب ایمان دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت کے لیے دعائیں کرنی ہیں، کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تبارک و تعالی انہی معروضات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ اقول قولی ھذا۔